बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम इस वक्त मौजूद हैं खोयरेटा के बिल्कुल करीब एक गांव वाक़या है, ब्याल डमाल जिसको कहते हैं। वहाँ पे हम आज एक ऐसे घर में मौजूद हैं जिस घर के 2 जवान बेटे गुर्दे के आर्ज़े में मुब्तला हैं, और ये जो मुतासरा फैमिली है इनकी जानिब से हमारे साथ रब्ता किया गया तो आज हम यहाँ पे पहुँचे हैं। इस वक्त मेरी लेफ़्ट साइड पे जो भाई आपको नज़र आ रहे हैं, इनका नाम शफ़ाकत है और ये 6 साल से इस गुर्दे के आर्ज़े में मुब्तला हैं। मेरी राइट साइड पे इनकी वालदा मोहतरमा मौजूद हैं और इनके एक दूसरे बेटे हैं जिनकी 22 साल उम्र है, जिनका नाम मोहम्मद इरफ़ान है। वो भी गुर्दे के आर्ज़े में मुब्तला हैं। इनके वालिद जिनका नाम लियाकत हुसैन भट्टी है, ये गांव ब्याल डमाल के रहने वाले हैं। वो भी एक टांग से माजूर हैं, उनकी जो है वो टांग टूटी हुई है और वो सऊदी अरब में मुकीम हैं। एक मदरे में वो वहाँ पे ड्यूटी करते हैं। बड़ी मखसूस सी तनख्वाह पे इनके बसर औकात जो घर के हैं वो चल रहे थे। इनकी 5 बेटियाँ भी हैं, जो कि 4 जो हैं वो शादीशुदा हैं और एक बेटी की अभी शादी होना बाकी है। बड़े मखसूस जो है हालात में, बड़े महदूद वसाइल में इस घर के हालात जो हैं वो अच्छे तरीके से चल रहे थे। लेकिन एक बेटा पहले जब उसकी 22 साल उम्र हुई तो वो इस गुर्दे के आर्ज़े में मुब्तला हो गया और उसे डायलिसिस पे डाल दिया गया। उसके बाद भी जो इनके वालिद हैं लियाकत हुसैन भट्टी साहब, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वो सऊदी अरब में दियार-ए-गार में रहते हुए अपनी फैमिली का जो है वो पेट पालने के लिए कोशां रहे। लेकिन बदकिस्मती से एक दफ़ा फिर इस घर में उस बीमारी ने दोबारा हमला किया और इनका जो छोटा बेटा है मोहम्मद इरफ़ान, वो भी जब 22 साल की उम्र में पहुंचा तो उसको भी इस बीमारी ने धर लिया, अपनी लपेट में ले लिया। इस वक्त इनके जो दोनों जवान बेटे हैं, एक हफ़्ते में 2 दफ़ा इनके डायलिसिस होते हैं और यहाँ से ये दूर दराज का एक इलाका है, यहाँ से इनको कोटली जाना पड़ता है। कोटली से इनके डायलिसिस होते हैं। बड़े मुश्किल हालात हैं इनके इस वक्त। किस तरह इनके बसर औकात गुज़र हो रहे हैं। 2 जवान बेटे जिस घर में बीमारी में मुब्तला हूँ, उस घर के क्या हालात होते हैं ये दर्द दिल रखने वाले लोग अच्छी तरह इसका अंदाज़ा कर सकते हैं। हम आज यहाँ पे पहुँचे हैं। हम इनकी वालदा से भी बात करने की कोशिश करेंगे और उन्होंने जो स्पेशल हमें यहाँ पे इनवाइट किया आज के आप यहाँ पे आएँ, हमारे बच्चों से मिलें और हमारी कोई दाद रसी के लिए हम कुछ अपील करना चाहते हैं अवाम से, दर्द दिल रखने वाले लोगों से। हम वो भी आपकी बराह रास्त बात करवाएंगे। सबसे पहले मैं ये जो नौजवान हैं दोनों, इनकी वालदा से बात करूँगा, इनसे बात का आगाज़ करूँगा। आप हमारे इस बराह रास्त प्रोग्राम में अगर कोई इस हवाले से सवाल भी करना चाहें या इस मुतल्लिका ख़ानदान से रब्ता करना चाहें तो इनके जो फ़ोन नंबर्स हैं वो आपको हमारी इस पोस्ट के कैप्शन में मिलेंगे। हमारा AK न्यूज़ की टीम का जो ऑफिशियल नंबर है वो भी हमने वहाँ पे ऐड किया है। इनकी जो रवदाद है वो हम सुनते हैं। इस हवाले से अगर आप इस प्रोग्राम के दौरान भी हमसे कोई सवाल करना चाहें, कोई कमेंट करना चाहें तो आप हमारे साथ बराह रास्त रब्ता कर सकते हैं। हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इन नौजवानों की वालदा से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खाला जी, तुसां मिगी एह् दस्सो भई कितने अरसे तू तुसां ने बच्चे इस बीमारी मुब्तला होए न ते हुण किस तरह तुसां ने गुज़र बसर जेह्ड़ा एह् किस तरह वक्त गुजरना है पिया, हालात इस वक्त कराने कैन? इस वक्त हालात वैसे तो सारे मुल्क की लॉकडाउन की वजह तो सारे परेशान हैं, लेकिन मैं अपने दोनों बच्चों की वजह तो बहुत परेशान हाँ कि इन्होंने कोई जरिया मुस्बल असबाब नहीं, क्योंकि इन्होंने हत्थों में डायलिसिस वाले पे हुए फसूले कोई काम नहीं करी सकने, एक वज़न किलो भी नहीं चाहिए सकने, तो इन्होंने ज़िंदगी किस तरह गुजर सी। चलो अल्लाह ताला मुस्बल असबाब, किसी नाल कोई गिला शिकवा नहीं, अल्लाह ताला जो करे वो करी सकने। अगर आज भी उन्होंने बेहतरी आई जाए तो अल्लाह की तरफों आई सकनी है, लेकिन मैं इस हाले नाल कुछ ना करी सकनी। एक माँ होने के नाते
हर मां नाल एह् सवाल करना चाहनी कि अपने बेटियां दी खातर माड़े बेटियां की भी तुसां तवज्जो दिओ। ते खाला जी क्या चाहते हो तुसां कि इन बच्चों का कुछ अच्छी जगह इलाज होना चाहिए या क्या तुसां क्या अपील करना चाहते हो आवाम में? मैं ये अपील करना चाहनी कि बड़ा बेटा तो चलो 6 साल तू डायलिसिस पर बड़ा सब्र किया, नज़र भी को नहीं रही, मां ना एक काम है रोना ही रोना है और मां क्या करी सकनी है। तो छोटा बेटा जब बीमार हो गया तो हूँ तो हद भी नहीं रही कि मैं क्या करी सका। बड़ी ख्वाहिश ये है कि मेरा छोटे बेटे की कोई गुर्दा अगर पे ही जाओ अपनी ज़िंदगी आसानी नाल गुजारी सके। और असा माँ बाप की तकने वाले ही बीमार हैं, असा की कौन तकसी। तो चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जड़ा वक्त गुजरना लगा अच्छा गुजरना लगा, अल्लाह ताला बेहतर मुस्बत असबाब और गुजर लिया अच्छी। खाला जी ये दसो इन्होंने जड़े वालिद न वो कितने अरसे तू सऊदीया होने हूँ वापस नहीं गए, कितना अरसा आया? वो गए सन जी 83 च 91 च गए मेरे ख्याल च। तो उन्होंने पहली छुट्टी च बड़ा ऑपरेशन होया, पेट उन्होंने कट्टन गया सी, लेकिन बड़े असा दोवां मियाँ बीवी मिली तो मैं अपना काम करनी रही। हाले कि मैं मैट्रिक पढ़ी सा लेकिन इत्थे आई तो मैं किसी शोबे च ना जाई सकी। तो उसके बाद चलो मैं घराने काम कर रही अपने बच्चों की पालिया बड़े होए ना, अज एक कमाने वाले होन तो असा बीमार इन्ना बीमारी नहीं हालत हूँ माड़े को काम बिल्कुल नहीं होना। और इसने अबू माशाल्लाह वो भी कोशिश करने कि साने बच्चों की हर तरह की आजाइशा मिलन लेकिन नहीं मिली सकड़ियाँ, क्योंकि इस तरह असा को काम ही जे कोई नहीं, खाने पीने ने हालात बहुत कोई घट न। तो चलो कोई अगर कोई इस तरह की माँ कोई बाप अगर असा ना कोई रबता करना चाहे तो उन्होंने बड़ी मेहरबानी कि ऐसा ना वक्त गुजरना रहा। अच्छा ये दसो तुसां इत्थे क्या काम करने सो, लोगों ने घर काम करने सो? जी हाँ, लोगों ने घर काम किया, बर्तन धोए इन्होंने बच्चों की खातर के ना आखन के असा कमाने कोई ना, असा नहीं जेब खाली है। तो चलो हर बंदा खाने ना हकदार रखना, हक रखना कि वो हर चीज़ खाए, लेकिन मैसर ना हुआ तो बंदे की ज़िंदगी कोई नहीं। मैं ये चाहनी कि हमारे छोटे बेटे की गुर्दा पे जाए और असा की वो कल संभाला। बड़े नहीं अगर उसने तो चलो 6 साल गुजरी गए, सब्र शुक्र किया, लेकिन सब्र नहीं इंतहा हो गई है। बहुत माँ ना या रोना ही रोना और कोई कुछ कर ही नहीं सकती। तो हर माँ अपने बेटिया की खातर कुछ ना कुछ कर सकन तो कर ही सकड़ियाँ न। अल्लाह ताला उन्हों की जजा देन, मैं तो कुछ ना शायद दे सकड़ी, दुआ ही दे सकनी है। अल्लाह ताला कबूल करन उन्होंने हर गल। नाजरीन यकीनन इंतहाई इस वक्त जो है वो कर्बनाक मनाजर हैं ये। मैं इतनी ज़्यादा लंबी भी बात शायद ना कर पाऊँ इनसे, क्योंकि ये एक वालदा हैं और मैं नहीं चाहता कि इनके ज़ख्मों को ज़्यादा करीदा जाए। इनकी ये अपील है तमाम दर्द दिल रखने वाले लोगों से, तमाम उन NGO से जो इस हवाले से काम कर रही हैं। इनका ये मुतालबा है, इनकी ये गुजारिश है कि अगर इनका जो छोटा बेटा है मोहम्मद इरफान, उसको अगर कोई किडनी ट्रांसप्लांट हो जाए तो वो अगर बेहतर हो जाए, सेहतयाब हो जाए, तो वो इन बुज़ुर्ग अपने वालिदैन जो हैं उनके माँ बाप उनको संभाल सकता है। इन दो जवान भाइयों के दिल में भी बड़े ख्वाब हुए होंगे, बड़े अरमान हुए होंगे अपनी बहनों के लिए। एक इनकी जो बहन है वो अभी शादी होना उसकी बाकी है, 4 इनकी बहनें जो हैं वो शादीशुदा हैं, अपने अपने घरों में हैं। इनकी यही अपील है, मैं कोशिश करूँगा जो मुतलका नौजवान हैं उनसे भी थोड़ी थोड़ी आपकी बात करवा सकूँ। इनका हमारा आज हमें यहाँ बुलाने का मकसद ये था कि ये हमारे इस चैनल के थ्रू हमारे इस प्लेटफॉर्म से आके ये लोगों तक ये अपनी अपील पहुँचाना चाहते थे, अपना ये मैसेज कन्वे करना चाहते थे कि बहुत दर्द दिल रखने वाले ऐसे लोग मौजूद हैं, ऐसी NGOs मौजूद हैं, और अगर कोई इनकी मदद कर सकता है तो हमारे इस पेज पे इनके नंबर्स मिलेंगे। आप हमारे साथ, हमारी टीम के साथ, ऑफिशियल टीम के साथ रब्ता कर सकते हैं। खुदारा अगर जहाँ तक भी मुमकिन हो इनकी मदद कीजिए। फ़ाइनेंशली भी इस वक्त इनके जो हालात हैं वो इंतहाई नासाज हैं। आप ख़ुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि 7, 8, 10 लोगों का जो एक घराना होता है उसमें अगर 2 जवान बेटे ऐसी मूजी मर्ज़ में मुब्तला हूँ
جن کے ایک ہفتے میں 2 دفعہ ڈائلسس ہوتے ہوں، ان کے گھر کے حالات کیا ہو سکتے ہیں، اس کا آپ بخوبی اندازہ کر سکتے ہیں۔ میں جو ان کے بڑے بیٹے ہیں شفاقت، ان کے ساتھ آپ کی بات کروانا چاہوں گا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شفاقت بھائی، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ 6 سال سے آپ اس عارضے میں مبتلا ہیں، کیا محسوس کرتے ہیں اس وقت؟ آپ کو تکلیف کتنی ہے؟ سر تکلیف تو بہت ہے، مگر میں سب سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، مگر میرے تو جو نہ تھا وہ ہو گیا، رب نے جو لکھا تھا، مگر میرے چھوٹے بھائی کو جو ہے نا، وہ اگر ٹرانسپلانٹ ہو سکتا ہے تو وہ کروا دیں، بہت مہربانی اور بہت شکریہ ہوگا۔ ناظرین، یہ ایک بڑا بھائی کہہ رہا ہے کہ میں تو 6 سال سے اس کو جھیل رہا ہوں، یہ میرے لیے بھی بڑا مشکل ہے کہ ایک بھائی اپنے چھوٹے بھائی کے لیے ایسے جذبات رکھتا ہے۔ شاید میں بھی اپنے اعصاب پہ قابو نہ رکھ سکوں۔ بڑا بھائی یہ کہہ رہا ہے کہ میں تو اس مرض سے مقابلہ کر رہا ہوں، مجھے اپنی فکر نہیں ہے، لیکن اگر میرا چھوٹا بھائی ٹھیک ہو جائے، اس کی کوئی مدد کر دے تو اس کو کسی سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔ وہ اپنے رب کا بھی مشکور ہے کہ مجھے جس حال میں بھی رکھے میں برداشت کر لوں گا، لیکن میرا جو چھوٹا بھائی ہے اس کو جو ہے وہ اس کی کوئی مدد کر دے۔ اس کی کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے اگر کوئی NGO، کوئی درد دل رکھنے والا کوئی بندہ ان سے رابطہ کر سکتا ہے، اگر کوئی بھی ایسے جو لوگ اگر اس کا کوئی مثبت حل نکالنے میں ان کی مدد کر سکتے ہیں تو وہ ضرور اس متاثرہ خاندان سے رابطہ کریں۔ میں ان کے چھوٹے بھائی ابھی میرے ساتھ موجود ہیں، محمد عرفان۔ اس نوجوان کی عمر 22 سال ہے، اور اس سے پہلے یہ آج سے 3 ماہ قبل بالکل ٹھیک ٹھاک حالت میں تھا، اور ان کے والدین اس امید میں تھے کہ یہ اب ان کے دکھوں کا مداوع کرنے میں ان کا مددگار ثابت ہوگا، لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ہم ان سے بھی آپ کی بات کروائیں گے۔ میں مختصر بات کروانا چاہتا ہوں آپ کی، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ ان کے زخموں کو زیادہ کریدوں۔ اگر ان کے دکھوں کا مدافع ہم نہیں کر سکتے تو ان کے ساتھ انتہائی، میرے لیے کم از کم انتہائی مشکل ہے ان سے لمبی بات کرنا۔ ان کا میسج پہنچانا مقصد تھا، اور وہ میسج ہم آپ کو اس اپنے پلیٹ فارم سے AK نیوز سے آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ خدا را ان کی مدد کیجیے، ان کی فائنینشلی بھی مدد کیجیے۔ ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ ان کے گھر آ سکتے ہیں، آپ ہماری آفیشیل ٹیم کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو ان تک پہنچانے میں آپ کی جو بھی مدد ہوگی وہ ہم کریں گے۔ اگر کڈنی ٹرانسپلانٹ کا کوئی بندوبست ہو سکتا ہے تو اس نوجوان کے لیے، خدا کے لیے کچھ کیجیے۔ ہم عرفان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ اس وقت؟ جی خیریت، اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ آخری بار کب ڈائلسس ہوئے ہیں آپ کے؟ آج کروا کے آیا۔ آج کروا جی جی۔ دونوں بھائیوں کے آج ہوئے ہیں؟ نہیں، ان کے کل ہوں گے، میرے آج ہوئے ہیں۔ اچھا، آپ کے آج ہوئے ہیں اور ان کے کل ہوں گے۔ یہ ہر ہفتے میں اسی طرح ایک دن ایک بھائی کے اور دوسرے کے دوسرے دن ہوتے ہیں؟ جی بالکل، ایک دن میرے ہوتے ہیں، سوموار اور جمعرات کو میرے ہوتے ہیں، منگل اور جمعہ ان کو ہوتے ہیں۔ یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں ناظرین کہ ایک ہفتے میں 4 دن ان کو ہاسپیٹل جانا پڑتا ہے، جو یہاں سے یہ ایک دور دراز کا علاقہ ہے، اور اس وقت لاک ڈاؤن کی بھی صورتحال ہے۔ یہ کس طرح مینج کرتے ہوں گے، کس طرح سروائیو کرتے ہوں گے، انتہائی ان کے لیے مشکل ہوتا ہے یہ۔ عرفان، آپ کتنے عرصے سے مبتلا ہیں اس مرض میں؟ میں 3 ماہ سے مبتلا ہوں۔ آپ کتنی تک پڑھیں اسکول؟ میٹرک کی ہے۔ میٹرک کرنے کے بعد آپ ابھی پڑھ رہے تھے، اپنی تعلیم جاری رکھی ہوئی تھی یا چھوڑ دیا تھا؟ نہیں، باربر کا کام سیکھ رہا تھا۔ اچھا، باربر کا کام سیکھ رہے تھے۔ جی جی۔ تو آپ کو جب معلوم ہوا کہ آپ کو کوئی پرابلم ہوئی، تو جب آپ کو یہ معلوم ہوا، ڈاکٹرز نے آپ کو بتایا ہوگا کہ آپ کو بھی گردے کی پرابلم ہے، تو اس وقت آپ کے کیا جذبات تھے؟ بڑی مشکل میں تھا، کیونکہ میں بھائی کے ساتھ جاتا تھا ڈائلسس کروانے، تو دیکھتا تھا ان کو، تو بڑی مشکل سے میں کہہ رہا تھا میرے بھی نہ ہوں۔ ڈاکٹر کہہ رہے تھے آپ کے بھی ڈائلسس ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اب آپ کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں عوام سے، یا جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے، یا جو NGOز اس کے ساتھ ریلیٹڈ کام کرتی ہیں ان سے؟
میں جو ادارے ہیں اس قسم کے ان سے یہی بس اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ میری کڈنی جو ٹرانسپلانٹ کرا دیں تاکہ میں ماں باپ کا سہارا بن سکوں۔ جی ناظرین، آپ نے ان کی بات سنی۔ ہم ان کی والدہ کے پاس ایک دفعہ پھر چلیں گے، وہ کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں، اس کے بعد ہم اس چھوٹے سے اپنے پروگرام کو کلوز کریں گے۔ آپ حکومت آزاد کشمیر سے یا جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں نے جب جیل میں گئی ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا شناختی کارڈ چیک کروائیں۔ میں نے ان کو بتایا تو کہتے ہیں کہ آپ تو آزاد کشمیر کے، آپ کا سارا حال آزاد کشمیر میں ہو سکتا ہے۔ تو میں آزاد کشمیر والے سب سے کہتی ہوں کہ میری یہ اپیل آپ منظور کریں اور میرے بیٹے کو زندگی دوبارہ دیں۔ ناظرین، اس وقت یہاں کا جو منظرنامہ ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انتہائی کربناک مناظر ہیں۔ ایک والدہ جس کے 2 جوان بیٹے اس کی آنکھوں کے سامنے ہوں اور دونوں ایسے موذی مرض میں مبتلا ہوں تو اس والدہ کے جذبات کیا ہوں گے، اس کا اندازہ بھی آپ بخوبی کر سکتے ہیں۔ میں حکومت آزاد کشمیر سے، جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے، ہیلتھ کے جو وزیر ہیں ان سے، جو متعلقہ NGOز اس حوالے سے کام کرتی ہیں ان سے، اور اسپیشلی تحصیل کھوئیرٹا کے اندر جو NGOز کام کر رہی ہیں ان سے، اور تمام درد دل رکھنے والے لوگوں سے یہ اپیل کروں گا، دردمندانہ اپیل، کہ خدا را جہاں تک پاسبل ہو، جہاں تک ممکن ہو، اس خاندان کی ہر لحاظ سے مدد کیجیے۔ اور میری رائٹ سائڈ پہ بیٹھا یہ نوجوان، یہ اس امید میں ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ہوگا، اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، کوئی سبب پیدا کرے گا، اس کی کڈنی ٹرانسپلانٹ ہو جائے گی اور یہ جو زندگی کی روشنی کی کرنیں ہیں ان کو ایک دفعہ پھر سے قریب سے دیکھ پائے گا اور اپنے دکھی ماں باپ کا سہارا بنے گا۔ اپنے کیمرہ مین اور اپنے ساتھی رپورٹر عامر خلیل کھوکھر کے ہمراہ اپنے میزبان کو فی الحال اس چھوٹے سے گاؤں ڈمال بیال سے اجازت دیجیے، اس امید کے ساتھ کہ آپ ہمارے اس میسج کو سننے کے بعد متاثرہ خاندان کے ساتھ ضرور رابطہ کریں گے۔ اس حوالے سے اگر آپ کو رابطے میں کوئی دشواری کا سامنا کرنا پڑے تو ہماری پوری آفیشیل جو ٹیم ہے AK نیوز کی، وہ آپ کو جو ہے اس حوالے سے ہر قسم کی امداد کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ اپنے میزبان واجد حسین چودھری کو فی الحال اس موذی مرض کے دوران، جو کرونا وبا ہے، اس کے دوران ایک اور وبائی مرض کا حملہ جس گھر میں ہوا ہے اس گھر سے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔